अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। सुहेल आफरीदी ने अब तक जिन चीजों को डिसाइड किया कि उन्होंने करनी है तो वो रुके तो नहीं है। सुहेल आफरीदी कहते हैं कि मुझे इमरान खान ने जिम्मेदारी है स्ट्रीट मूवमेंट की दी है, वो तो जाहिर है आपने देख लिया है कि वो जिस तरह से हर जगह जा रहे हैं बगैर किसी खौफ खतरे के जा रहे हैं, उनको रोका जाता है कि आप ऐसे गाड़ी से ना निकलें, खुदा ना खास्ता कुछ भी हो सकता है। वो ऐसे मनाजिर, क्योंकि जाहिर है इमरान खान की पॉपुलैरिटी पिछले 2 साल में तो बहुत ज्यादा बढ़ी है, ऐसे मनाजिर अब आपने कभी इमरान खान के लिए भी नहीं देखे होंगे। अब जब इमरान खान आएगा तो इससे भी 10 गुना ज्यादा आप मनाजिर देखेंगे। लेकिन जिस तरह के सुहेल आफरीदी को कराची में जो जिस तरह का वेलकम मिला है या जो केपी में वेलकम मिला है, केपी के किसी वज़ीर आला को ऐसा केपी में वेलकम नहीं मिला, केपी के किसी वज़ीर आला को कराची में ऐसा वेलकम नहीं मिला। और मैं आपको बताऊं, एक पॉलिटिकल शख्सियत से बात हो रही थी, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा इमरान खान ने जब जब मूव किया या जितने भी पॉलिटिकल लोग हैं उन्होंने जब जब मूव किया तो वो आम नॉर्मल हालात में होते थे। ये नॉर्मल हालात नहीं है। उसके बावजूद सुहेल आफरीदी के साथ जितने लोग निकल रहे हैं वो उन नॉर्मल हालात से ज्यादा लोग निकल रहे हैं। सुहेल आफरीदी क्या समझते हैं जब हम उनसे सवाल करते हैं? वो कहते हैं मुझे इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारियों का हुक्म दिया है, मैं वो कर रहा हूं। वो ये कहते हैं कि जिस दिन अलामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद हसन चगरी साहब ये ऐलान करेंगे, क्योंकि इनका प्लान क्या है? प्लान इनका ये है कि 8 फरवरी को, पहले वो ये समझते हैं कि ये एक रिहर्सल है कि 8 फरवरी की हम कॉल देखते कि किस तरह उसका इम्पैक्ट आता है, कितने लोग हैं जो दुकानें बंद रखते हैं, गाड़ियां सड़कों पे नहीं लाते, किस तरह से इसको पूरी दुनिया में जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को कहा गया कि यौम शाह मनाएं। उसके बाद वो ये कहते हैं जो इनका प्लान है वो मैं आपको बता देता हूँ। इनका प्लान ये है कि या तो अडियाला से इमरान खान डेट बता देंगे, वरना इनका अपना ये प्लान है कि जब ये देखेंगे कि इतना मोमेंटम बन गया है कि अब जब हम आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये ऐलान करेंगे किसी भी तारीख को 8 फरवरी के बाद, जो ये मुनासिब समझेंगे कि हम ये ऐलान करते हैं कि पाकिस्तान के तमाम बड़ी जो शाराएं हैं वो बंद कर दी जाएं, तो वो ये समझते हैं कि जब ये मोमेंटम बन जाएगा और ये ऐलान हो जाएगा और लोग आके पाकिस्तान में कुछ 40-50 बड़ी शाराओं को बंद कर देंगे, तो उस वक्त ये समझते हैं कि फिर हम हुकूमत को ये कहेंगे कि बस खत्म हो गया आपका खेल, आप घर जाएं। क्योंकि वो जो इमरान खान की बहनें बताती हैं, नौरीन नियाजी साहिबा भी और अलीमा खानम साहिबा भी, डॉक्टर उज़मा साहिबा भी, कि इमरान खान ने कहा कि इस बार डी चौक तो आपने नहीं आना, क्योंकि इमरान खान ये समझते हैं कि डी चौक वाला हम तस्वर नहीं कर सकते थे कि 26 नवंबर हो जाएगा, और जब हम डी चौक की कॉल देते हैं तो पूरे पाकिस्तान से फोर्सेस को ये इस्लामाबाद ले आते हैं और फिर जो होता है वो आपके सामने है। 8 फरवरी को लोग कैसे निकले थे वोट देने के लिए? क्या पीटीआई ने कोई जलसे किए थे, कोई डोर टू डोर कैंपेन की थी? क्या कुछ भी नहीं था ना। सिर्फ सोशल मीडिया ने इलेक्शन लड़ा, सिर्फ सोशल मीडिया ने लड़ा, और किस जबरदस्त अंदाज से सोशल मीडिया ने ये इलेक्शन लड़ा। कोई पॉलिटिकल शख्सियत ग्राउंड पे नहीं थी, किसी को कोई कंपेन करने की इजाजत नहीं थी। देखें इस वक्त जो मसला चल रहा है वो क्या है। 8 फरवरी के ऊपर आपको पीटीआई का सोशल मीडिया मुसलसल बात करता हुआ नजर आ रहा है, आपको अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद हसन चगरी साहब बात करते हुए नजर आ रहे हैं, सुहेल आफरीदी आपको स्ट्रीट मूवमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन आप खुद भी चीजों पे नजर रखते हैं या आप सुनने वाले भी देख सकते हैं, मुझे पीटीआई के एमएनएस एमपीएस टिकट होल्डर्स का दिखा दें कि कितने लोग हैं जो 8 फरवरी के ऊपर बात कर रहे हैं। चले मैं ये मान लेता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है, आप सड़क पे नहीं निकल सकते, आप निकलेंगे आपको उठा लेंगे, मैं चले आपको ये मार्जिन दे देता हूं। मुझे इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, इनके फेसबुक के ऊपर मुझे दिखा दें 90% एमएनएस एमपीएस और टिकट होल्डर्स के सोशल मीडिया के ऊपर आपको 8 फरवरी की कोई बात नजर नहीं आएगी। उसकी वजह यह है कि ये उन्होंने खुद से एक तय कर लिया हुआ है कि हमने बहुत जो कुर्बानियां देनी थी वो हमने दे ली हैं, अब हमने कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे दोबारा हमारे ऊपर कोई बैकलैश आए। और दूसरी बात यह है कि एमएनएस एमपीएस टिकट होल्डर्स की अक्सरियत जो है वो मुतलका जगहों पे रास्ते में है, और उधर से जिस चीज पे रोक दिया जाता है उस पे वो कुछ नहीं करते। और वो यहां तक कि मतलब देखें कि अपने सोशल मीडिया पे भी बात नहीं कर रहे। और इसमें जो मुझे इसकी एक खदशा है इसकी नाकामी का, वो एक ही है, कोई शक नहीं है कि सोशल मीडिया इस पे बात कर रहा है, लेकिन अगर एमएनएस एमपीएस और टिकट होल्डर्स 90% वो बात ही नहीं कर रहे 8 फरवरी के ऊपर। लेकिन एक चीज मैं आपको इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे बता दूं कि 8 फरवरी का खौफ बहुत ज्यादा है सिस्टम के अंदर, बहुत ज्यादा है। मैं आज ही आपको एक चीज प्रेडिक्ट कर दूं कि आपको पाकिस्तान के दर्जनों शहरों में बड़ी कामयाब आपको स्ट्राइक नजर आएगी, बहुत ही कामयाब आपको स्ट्राइक नजर आएगी। मैं आज आपको बता रहा हूं, मैंने बहुत सारे लोगों से बात की है, मैंने उनसे पूछा है, वो लोग इस हद तक तो लोगों के अंदर जुर्रत आ चुकी है कि वो अपनी दुकानें बंद रखेंगे, और बहुत बड़ी तादाद में। कोई ये निजाम तसव्वुर नहीं कर सकता कि इतनी बड़ी तादाद में लोग दुकानें बंद रखेंगे या गाड़ियां सड़कों पे नहीं आएंगी, जो होने जा रहा है। हाँ, लाहौर का जो मसला है, लाहौर में क्या होने जा रहा है,
لاہور کا تو پلان تیار کر لیا پنجاب حکومت نے, 6, 7, 8 رکشے فری چل رہے ہیں, ٹیکسیاں فری چل رہی ہیں, گاڑیاں فری چل رہی ہیں, بسیں فری چل رہی ہیں, اور بہت ہی زیادہ. آج آپ کل رات کے آپ کسی بھی پرومیننٹ نیوز چینل پہ دیکھ لیں کہ پرائم ٹائم میں کروڑوں روپے کے ہر ٹی وی چینل کے اوپر اشتہارات چل رہے ہیں, بسنت کے اوپر کروڑوں روپے کے اشتہارات چل رہے ہیں, لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ ہر چیز ہی فری ہوگی, بس آپ نے نکلنا ہے. تو یہ سارا فوکس آپ کو سب سے سکسیسفل جو ہڑتال نظر آئے گی وہ بلوچستان میں نظر آئے گی, سب سے سکسیسفل نمبر 1 پہ بلوچستان ہوگا, ٹھیک ہے. وہاں پہ آپ کو مکمل طور پہ کامیاب نظر آئے گی اسٹرائک. آپ کو پاکستان کے درجنوں شہروں میں کامیاب نظر آئے گی, کے پی میں بھی بالکل آپ کو کے پی میں کامیاب نظر آئے گی. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ کامیاب کس کی وجہ سے نظر آئے گی؟ یہ کامیاب آپ کو نظر آئے گی علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود ثنا چکزئی صاحب کی وجہ سے, یا سہیل حفیظی صاحب کی وجہ سے, اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کی وجہ سے. اور اس وقت جو یہ 2 شخصیات ہیں, میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ ان 2 شخصیات کے حوالے سے پی ٹی آئی کے اندر کوئی, جو پی ٹی آئی کے فیصلہ ساز ہیں ان کے اندر کوئی ان کے بارے میں تاثر ٹھیک نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے جو ان کی ذاتی انا ہے, ضد ہے, جو مفادات ہیں نا, وہ ان کے لیے زیادہ اہم ہے. عمران خان کی رہائی ان کے لیے عام نہیں ہے, عمران خان کے نامزد یہ شخصیات ان کے لیے عام نہیں ہے. اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر یہ لڑ رہے ہیں. اب میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ جب یہ قومی کانفرنس میں فیصلہ ہوا کہ 8 فروری کو ہڑتال ہوگی, تو تحریک تحفظ پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نا کچھ کوآرڈینیٹرز لگاتے ہیں جو اس چیز کو لیڈ کریں گے, جو انسٹرکشنز دیں گے, جو مومنٹم بنائیں گے, جو لوگوں کو بتائیں گے کہ کیسے اپنی کمپین کرنی ہے, کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. اس پہ ہم پورے ایک مہم چلائیں گے. تو انہوں نے پنجاب کے لیے چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ جو ہیں ان سے نام مانگے. عالیہ حمزہ صاحبہ نے نام دیے. پی ٹی آئی کی ایک طاقتور ترین شخصیت نے تحریک تحفظ پاکستان کے واٹس ایپ گروپ میں ایک میسج کیا اور ان کو کہا کہ پنجاب میں تو 4 گروپ ہیں, آپ نے تو صرف ایک گروپ کے نام لے لیے ہیں, اور آپ تو کو پیرالل پی ٹی آئی کھڑی کرنا چاہتے ہیں. اور بڑے تضحیک آمیز الفاظ تھے ان کے. اس پہ علامہ راجہ ناصر عباس بھی ناراض ہوئے, اس پہ محمود ثنا چکزئی صاحب بھی ناراض ہوئے کہ یہ کوئی طریقہ نہیں تھا اس طرح سے بدتمیزی سے بات کرنے کا. اس کے بعد انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا ہمارا کام تھا لائے عمل دینا, ہم نے لائے عمل دے دیا ہے, اب آپ جانیں اور آپ کا کام جانے کہ آپ نے اس لائے عمل کو امپلیمنٹ کیسے کروانا ہے, ایگزیکیوٹ کیسے کروانا ہے. ہمارا کام ہے کہ ہم جہاں جا سکتے ہیں ہم جائیں. اس کے بعد وہ لاہور بھی گئے, کراچی بھی گئے. اب دیکھیں نا, لاہور سہیل حفیظی گئے, اس کے بعد چکزئی صاحب وغیرہ گئے, کیا انہوں نے جو وہاں پہ جا کے سکوت توڑا ہے, جو جمود توڑا ہے, کیا اس کے بعد کوئی آپ کو ایکٹیویٹی لاہور میں نظر آئی ہے؟ نہیں نظر آئی. کیا آپ کو کراچی میں جو جا کے سہیل حفیظی اور علامہ صاحب وغیرہ نے جو جمود اور سکوت توڑا ہے, کیا اس کے بعد آپ کو کوئی ایکٹیویٹی نظر آئی؟ نہیں آئی. پھر ایک جو سب سے بڑا مسئلہ میں جو دیکھتا ہوں سب یا لوگوں سے بات کرتا ہوں, پی ٹی آئی کا ریئل عوامی ایشو سے ایک ڈسکنیکٹ ہے. مثلا گل پلازا اتنا بڑا سانحہ ہو گیا, اس کے اوپر پی ٹی آئی کراچی نے کیا کیا ہے؟ ایک اور چیز ہوتی ہے کہ آپ کوئی چیز کرتے ہیں اور وہ مؤثر نہیں ہے تو آپ حکمت عملی اپنی چینج کرتے ہیں نا. کوئی آپ نہیں دیکھا آپ نے کہ پی ٹی آئی کی کراچی کی تنظیم اس کو کوئی ایک بہت بڑا ایشو بنا کے وہ کر پاتی. کراچی میں ہر شخص غمزدہ ہے, پورے پاکستان میں لوگ غمزدہ ہیں. جس طرح سے لوگ زندہ جل گئے اور جو وہاں پہ چیزیں سامنے آئی ہیں, ابھی بھی کراچی میں سینکڑوں ہزاروں عمارتوں کی اس طرح کے ایشوز ہیں, کوئی وہ آپ کو نہیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.